अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान का मुकाबला साउथ अफ्रीका सेकंड टेस्ट मैच के मुतालिक बड़ी ही हैरानकुन खबर इस वक्त सामने आ रही है नाज़रीन। शान मसूद ने पहले टेस्ट मैच में शानदार कामयाबी हासिल करने के बावजूद जो है ना वो तलवार लेकर नाज़रीन पाकिस्तानी टीम के ऊपर दौड़ चढ़े हैं और एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर उन्होंने पाकिस्तानी टीम पर यूं कहने के रंदा फेर दिया है और पाकिस्तानी क्रिकेट टीम में बड़ी और हैरानकुन तब्दीली कर डाली है। जैसे ही पहला मैच नाज़रीन ख़त्म हुआ था तो सबको तकरीबन अंदाज़ा था कि कप्तान शान मसूद कुछ ना कुछ नया ज़रूर करेंगे, लेकिन जितना उन्होंने कर दिया है, जो उन्होंने हिम्मत दिखाई है, किसी ने भी ये तवक्का नहीं की थी। दूसरे टेस्ट मैच के लिए नई प्लेइंग 11 का ऐलान करते हुए शान मसूद ने वाज़िया तौर पर पैगाम दे दिया है कि टीम में सिर्फ वही खिलाड़ी जगह बनाएगा जो कारकर्दगी दिखाएगा, वरना चाहे कितना ही बड़ा नाम क्यों ना हो, कितना बड़ा वो जो है ना प्लेयर हो, टीम से बाहर होना कोई मुश्किल बात नहीं है, उसे फौरन बाहर किया जाएगा। नाज़रीन, बज़ाहिर तौर पर ये एक गैर रवायती मगर जुर्रतमंदाना फैसला लग रहा है, क्योंकि अक्सर कप्तान जीत के बाद उसी कम्बिनेशन को लेकर चलते हैं जिससे उन्होंने पिछला मैच जीता हुआ है और नई छेड़छाड़ करने से गुरेज करते हैं। लेकिन शान मसूद ने जीत के बावजूद टीम को हिला कर रख दिया है। और अब नाज़रीन, जो पहले पाकिस्तानी टीम शान मसूद के बारे में सोचती थी कि ये पर्ची है, ना कप्तानी होती है और ना ही इनसे जो है ना बैटिंग होती है, पर अब कुछ शान मसूद इस दौरे पर पिछले मैच में ख़ास तौर पर बदले दिखाई दिए हैं। वो ऐसा लग रहा है जैसे उनके अंदर मैच्योरिटी आ चुकी है। बड़ी अच्छी उन्होंने कैप्टनसी की पिछले मैच में। उसके बाद उन्होंने जब बैटिंग के लिए आए, ऑल्दो कि वो दूसरी इनिंग्स में ज़्यादा बेहतर स्कोर नहीं कर सके, लेकिन पहली इनिंग्स में उन्होंने जिस तरह पाकिस्तानी टीम को सहारा दिया, बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंसेस थी वो। और इससे पहले साउथ अफ्रीका दौरे के ऊपर भी उन्होंने, पाकिस्तान जब दौरे पर था साउथ अफ्रीका के, वहाँ पर भी उन्होंने सेंचुरी बनाई थी। तब बज़ाहिर लग रहा है कि शान मसूद उनको नज़र तो ये आ गया है कि ना वो T20 में कभी और ना ही वो ODI स्क्वाड में कभी आएंगे। इसलिए उनको ये पता है कि मेरे पास सिर्फ मेरी टेस्ट टीम ही है और मैं इसका कप्तान हूं और मुझे ही ये टीम आगे लेकर चलनी है। तो इसलिए नाज़रीन वो भरपूर मतलब यूं कह लें कि वो पूरा खुल्लम खुल्ला खेल रहे हैं इस टाइम और मुकम्मल एक ऐसी टीम बनाना चाह रहे हैं जिसको वो आगे जो है ना वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल तक लेकर जा सके। नाज़रीन, ये बात काबिल जिक्र है कि पहले टेस्ट मैच में पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका जैसी मजबूत और तजुर्बाकार टीम को शिकस्त दी थी। वो टीम तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप ऑस्ट्रेलिया को हरा कर आ रही है, उसको पाकिस्तान ने शिकस्त दी थी। ऐसी टीम को हराना मामूली बात नहीं। पाकिस्तान ने इस मैच में बैटिंग और बॉलिंग दोनों शोबों में ऐसी गैर मामूली कारकर्दगी दिखाई कि सब हैरान रह गए। खास तौर पर ओपनर्स और मिडिल ऑर्डर की मजबूत शराकतदारी ने टीम में कामयाबी की बुनियाद डाल दी। इस फतह के बाद नाज़रीन ने सोचा जा रहा था कि शायद अगले मैच में इसी कम्बिनेशन को बरकरार रखा जाए, मगर शान मसूद ने ऐसा नहीं किया। उन्होंने साफ कह दिया है कि उनके नज़दीक कोई भी बड़ा या छोटा नाम नहीं होता, कारकर्दगी ही असल पहचान है। जो परफॉर्म नहीं करेगा वो टीम में नहीं रहेगा, चाहे वो सीनियर हो या जूनियर हो। नाज़रीन, बज़ाहिर लग रहा है इस तरह जैसे कि PCB ने एक टास्क दे दिया है कप्तानों को कि जो हमारे साथ एशिया कप के अंदर हुआ है उसके बाद अब प्रॉपर एक किसी पर्ची को भी पाकिस्तान अपनी टीम में शामिल नहीं करने जा रहा। सबसे ज़्यादा नाज़रीन नुमाया तब्दीली हुई है वो हुई है ओपनिंग जोड़ी में। दूसरे टेस्ट मैच में शान मसूद खुद बतौर ओपनर मैदान में उतरेंगे, जबकि उनके साथ इमामुल हक को शामिल किया जाएगा। इमामुल हक को मौका देने की बुनियादी वजह उनकी पहली इनिंग्स में शान मसूद के साथ ज़बरदस्त पार्टनरशिप थी और इसके अलावा इस टेस्ट सीरीज़ से पहले वो काउंटी सीरीज़ में भी बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्म कर चुके हैं। वही नाज़रीन, शान मसूद ने इससे पहले जो मैंने पहले जिक्र किया जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 150 से ज़ायद रन की इनिंग्स खेली थी और अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया था। इसलिए ओपनिंग में उनकी वापसी किसी हैरत से कम नहीं, मगर मंतकी फैसला ज़रूर है। दूसरी तरफ अब्दुल्ला शफीक को नाज़रीन ड्रॉप करने की जो मैंने पिछली वीडियो में खबर दी थी वो अब तकरीबन सच होती दिखाई दे रही है। उन्हें तकरीबन खबर आ रही है कि दूसरे टेस्ट मैच से शायद अब्दुल्ला शफीक को ड्रॉप कर दिया जाएगा, लेकिन वो दोनों इनिंग्स में खातिर ख्वाह कारकर्दगी नहीं दिखा सके। पहली इनिंग्स में वो सिर्फ 2 रन बनाकर आउट हो गए, जबकि दूसरी इनिंग्स में सिर्फ उन्होंने 40 के करीब रन बनाए, जो इस पिच और मुखालिफ बॉलिंग के मुकाबले में नाकाफी समझे जा रहे हैं। उसके बाद नाज़रीन नंबर 3 पर इस बार कामरान गुलाम आएंगे। अगर अब्दुल्ला शफीक अगले टेस्ट मैच में नहीं होंगे तो उनकी जगह पर फिर कामरान गुलाम को शामिल किया जाएगा। और नाज़रीन, शान मसूद ने वाज़िया हिकमत अमली के तहत अब्दुल्ला शफीक को बाहर बिठाकर कामरान गुलाम को मौका देने का फैसला किया है। पिच स्पिनर्स के लिए ज़्यादा साजगार बनाई जा रही है
اور کامران غلام ناظرین وہ ہیں جو سپنرز کے خلاف بڑا ہی بہترین کھیلتے ہیں اور بڑا اچھا سپنرز کو سمجھتے ہیں، جبکہ ان کے مقابلے میں عبداللہ شفیق ہمیشہ سپنرز کے خلاف ہی جلدی آؤٹ ہوتے ہیں۔ اس لیے کامران غلام کو ایک میچ میں موقع دیا جائے گا تاکہ ان کی صلاحیتوں کو پرکھا جا سکے۔ عبداللہ شفیق کو ایک موقع ملا، اب کامران غلام کو دیا جا رہا ہے، اور دونوں میں سے جو بہترین کارکردگی دکھائے گا وہی مستقبل میں ٹیم میں اپنی جگہ پکی کرے گا۔ کپتان کی یہ تبدیلی واضح اشارہ ہے کہ وہ کسی قسم کی جانبداری یا دوستی یاری 11 یا اس طرف نہیں جا رہے، بلکہ مکمل طور پر میرٹ پر فیصلے کر رہے ہیں۔ نمبر 4 پر ناظرین ہمیشہ کی طرح ہم سب کی دلوں کی دھڑکن، کرکٹ فینس کے دلوں کی دھڑکن بابر اعظم موجود ہوں گے، لیکن ان کے لیے یہ میچ شاید فیصلہ کن حیثیت رکھتا ہو۔ گزشتہ میچ میں ان کی کارکردگی تقریباً ایوریج درجے کی رہی۔ پہلے اننگز میں 23 رنز اور دوسری اننگز میں تقریباً 42 رنز کے قریب انہوں نے بنائے، جو کسی بڑے بلے باز کے معیار پر پورا نہیں اترتے۔ بابر اعظم ایک بہت بڑا برانڈ ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کا، تو اس لحاظ سے ان کا یہ سکور بہت کم تھا۔ ایک طویل عرصے سے وہ اپنی بہترین فارم میں نظر نہیں آ رہے۔ اب ناظرین شان مسعود نے ان پر اعتماد کرتے ہوئے انہیں ایک اور موقع دیا ہے ٹیسٹ میچ میں، مگر ساتھ ہی یہ بھی اشارہ دے دیا گیا ہے کہ اگر مسلسل ہی کارکردگی جو ہے نا وہ گنجائش سے کم رہے گی تو پھر کام نہیں چلے گا۔ اگر اس میچ میں بھی ناظرین بابر اعظم کوئی بڑا سکور نہ کر سکے تو اگلے میچ میں ان کی جگہ بھی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ اس کے بعد نمبر 5 پر ناظرین ٹیم کے نائب کپتان سعود شکیل موجود ہوں گے، جنہوں نے پہلے ٹیسٹ میچ کی دوسری اننگز میں شاندار بیٹنگ کی تھی اور ٹیم کو سہارا دیا تھا۔ اگرچہ وہ پہلے اننگز میں تو ناکام ہوئے اور 0 پر آؤٹ ہوئے، مگر دوسری اننگز میں انہوں نے بابر اعظم اور محمد رضوان کے ساتھ مل کر اچھی پارٹنرشپ بنانے کی کوشش کی اور ٹیم کو مشکل وقت سے نکالا۔ انہوں نے 38 کے قریب قیمتی رنز بنائے جو ٹیم کو جیت میں اہم کردار ادا کر گئے۔ اسی وجہ سے وہ مڈل آرڈر میں پاکستانی ٹیم کے موجود ہیں۔ اس کے بعد ناظرین نمبر 6 پر وکٹ کیپر بلے باز محمد رضوان ہیں، جنہوں نے پہلے ٹیسٹ میچ میں اپنی بیٹنگ سے سب کے دل جیت لیے۔ جب ابتدائی اوپنرز اور مڈل آرڈر ڈگمگا گیا تب رضوان نے وکٹ پر ڈٹ کر کھیل پیش کیا اور ٹیم کو گرتی ہوئی حالت سے نکالا۔ ان کے ساتھ ساتھ سلمان علی آغا نے مل کر 160 سے زائد رنز کی پارٹنرشپ بنائی۔ یہ وہ پارٹنرشپ تھی جس نے میچ کا پاسا پلٹ دیا اور پاکستان کو جیت کی راہ پر ڈال دیا۔ سلمان علی آغا نے پہلی اننگز میں 93 رنز بنائے اور 93 ہی رن سے پاکستان میچ جیت گیا، یعنی اگر ان کی یہ اننگز نہ ہوتی تو نتیجہ مختلف ہوتا۔ سلمان علی آغا نے نہ صرف بیٹنگ بلکہ بولنگ میں بھی حصہ ڈالا اور ایک اہم وکٹ بھی حاصل کی۔ اس کے بعد ناظرین بولنگ لائن اپ میں سب سے بڑی تبدیلی حسن علی کو آرام دینا ہے۔ انہیں ریسٹ دے کر خرم شہزاد کو شامل کرنے کی تجویز سامنے آ رہی ہے تاکہ ایک نئے بولر کو موقع دیا جا سکے۔ خرم شہزاد بنیادی طور پر ایک ٹیسٹ اسپیشلسٹ بولر ہیں اور اگر انہیں اس موقع پر نہ آزمایا گیا تو پھر کب آزمایا جائے گا؟ ٹیم مینجمنٹ چاہتی ہے کہ مختلف کمبینیشنز کو آزمایا جائے تاکہ مستقبل میں اسکواڈ کے پاس متبادل آپشنز موجود ہوں۔ شاہنشاہ افریدی اپنی فارم میں واپس آ چکے ہیں۔ ایشیا کپ اور پھر پہلے ٹیسٹ میچ میں انہوں نے جس طرح کی شاندار بولنگ کی اس نے واضح کر دیا ہے کہ وہ دوبارہ اپنے عروج پر آ چکے ہیں۔ ان کی موجودگی سے بولنگ اٹیک میں خوب توازن پیدا ہو گیا ہے۔ اسپنرز کے شعبے میں بھی ناظرین ٹیم نے ایک مضبوط کمبینیشن کو برقرار رکھا ہے۔ نعمان علی نے پچھلے میچ میں ناقابل یقین کارکردگی دکھاتے ہوئے میچ میں 10 وکٹیں حاصل کیں، پہلی اننگز میں 6 اور دوسری اننگز میں 4۔ ان کی اس سپن بولنگ نے جنوبی افریقہ کے بلے بازوں کو تگنی کا ناچ نچا دیا۔ ساجد خان بھی ٹیم میں برقرار ہیں، جنہوں نے پہلی اننگز میں 3 اور دوسری میں ایک اہم وکٹ حاصل کی۔ ان دونوں سپنرز کی کارکردگی پاکستان کے لیے فیصلہ کن ثابت ہو سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین میچ کے شیڈیول کی۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ ناظرین 20 اکتوبر کو کھیلا جائے گا۔ پہلے میچ کا وقت صبح 9:30 پر رکھا گیا تھا، لیکن وینیو میں تبدیلی کی وجہ سے اب میچ پاکستانی وقت کے مطابق صبح 10 بجے شروع ہوگا۔ یہ تبدیلی ناظرین وقت اور حالات کے مطابق کی گئی ہے تاکہ کھلاڑیوں اور شائقین دونوں کو آسانی ہو۔ شان مسعود کی قیادت میں یہ واضح دکھائی دے رہا ہے کہ ٹیم میں میرٹ اور فارم اور فٹنس کو سب سے اوپر رکھا جا رہا ہے۔ کوئی بھی کھلاڑی چاہے وہ کتنا بھی بڑا تجربہ کار ہی کیوں نہ ہو، اگر کارکردگی نہیں دکھاتا تو اس کے لیے ٹیم میں جگہ برقرار رکھنا بہت مشکل ہوگا۔ دوسری جانب جو نوجوان یا نئے کھلاڑی اچھا پرفارم کریں انہیں بغیر کسی ہچکچاہٹ کے موقع دیے جا رہے ہیں۔ یہی وہ رویہ ہے جو ایک مضبوط اور مقابلے کے قابل ٹیم بنانے میں مددگار ہوگا۔ ناظرین اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ نئی پلینگ 11 جس میں اوپننگ جوڑی تبدیل کی گئی ہے، مڈل آرڈر میں ایک نیا چہرہ لایا گیا ہے اور بولنگ اٹیک میں بھی تبدیلی کی گئی ہے، جنوبی افریقہ کے خلاف کیسا کھیل پیش کرتی ہے۔
पिछली जीत ने टीम का हौसला बुलंद कर दिया, लेकिन दूसरी जानिब जनूबी अफ्रीका भी शिकस्त का बदला लेने के लिए भरपूर तैयारी में होगा। मुकाबला सख्त होगा और कप्तान शान मसूद के फैसले मैदान में इतने कामयाब साबित होते हैं ये अगले चंद दिनों में आप सबके सामने आ जाएगा। शौकीन क्रिकेट बेसब्री से इस मैच का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि इस सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच सिर्फ एक मैच नहीं होगा बल्कि पाकिस्तान का इम्तिहान होगा। क्योंकि अगर पाकिस्तान इस सीरीज में साउथ अफ्रीका को वाइट वॉश कर दे तो ये बहुत बड़ी पाकिस्तान क्रिकेट की कामयाबी होगी कि जो टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल जीत कर आ रही है और ऑस्ट्रेलिया जैसी तगड़ी टीम को हरा कर आ रही है तो पाकिस्तान उसको वाइट वॉश कर रहा है। नाज़रीन, आपकी अपनी राय कमेंट सेक्शन में आप दे सकते हैं कि इस बारे में आप क्या सोचते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।